अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अजमल जामी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो नीचे हल्का से इसे लाइक कर दें, और अगर आपको पसंद नहीं भी आई तो फिर भी लाइक कर दें, क्योंकि देयर इज ऑलवेज अ सेकंड चांस। और फिर मजीद खबरों, तबसरों, तज्जियों और वीलॉग्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा यूट्यूब चैनल। ऑन चौधरी साहब गुफ्तगू आपने सुनी सर, ये सिचुएशन जो है आपको इसमें, एक तो मैं बता दूं कि बुशरा बीबी साहिबा को मोस्ट वेलकम, हमारे प्रोग्राम में आके अपना वर्जन देना चाहे, जो कोर्ट में उन पर इल्ज़ाम लग रहा है इस हवाले से, या तहरीक इंसाफ देना चाहे, मोस्ट वेलकम। ये तमाम इल्ज़ामात हैं, इसका कोई अभी हमें मंतकी इंजाम तो नहीं पता कि ये वाकई हक़ाइक़ है या नहीं है, कोर्ट फैसला करेगी। बटी साहब, आपको क्या लगता है ये सारी गुफ्तगू सुन के कि इमरान साहब जो इस हाल में पहुँचे वो पोलिटिकल फॉलीज हैं या मामला कुछ और है जो कि अभी ऑन चौधरी साहब बता के गए? काश कामरान भाई आप ऑन चौधरी को रोकते ज़रा, मेरी कमिटमेंट थी कि मेरी उनसे बात होगी सिर्फ, फिर उनको जाने देते। नहीं वो तो ठीक है, लेकिन वो सुन लेते हमारा। आप बता दें। पहली बात तो ये कि ऑन चौधरी के मुंह मुबारक से इस तरह की गुफ्तगू सुनी, बड़ा दिल खुश हुआ। और वो शहबाज शरीफ साहब के एडवाइज़र भी बने, एवन फील्ड भी गए, नवाज शरीफ साहब को रिसीव भी किया। और ये वही ऑन चौधरी, यकीन ही नहीं आता कि जो बनी गाला की कुंजी थे, और ये कुंजी वापस भी बुशरा बीबी ने ली थी, और इनको तकरीब हलफ बरदारी पे भी नहीं बुलवाया था, और वहीं से ये फिर रांदा दरगाह हुए। और अगर इमरान खान ने ये, मैं इस हक़ में हूँ जी कि आपके साथ एग्री करता हूँ कि सियासतदानों की, या जो अपने आप को रहनुमा या लीडर कहे, या जो पब्लिक ऑफिस होल्डर हो, उसकी जो ज़िंदगी होती है वो अकाउंटेबल होती है, हर ज़िंदगी का पहलू। प्रेसिडेंट निक्सन को एक झूठ बोलने पर निकाला गया था, वो जो उसने झूठ बोला, क्लिंटन का इम्पीचमेंट हुई थी, क्लिंटन की मोनिका वाली, बिल्कुल। और एक बरतानिया के वज़ीर ख़ारजा थे, उन्होंने खातून के वो टांग पे हाथ मारा था, और खातून ने कहा था ये मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़, ये हरासमेंट में आता है, वो रिज़ाइन करके घर चले गए थे। इमरान खान साहब का सीतम, एक तरफ अगर हम अपनी रवायात या अपना मेरी राय यानी ज़ाती राय पूछें तो मुझे अजीब सा लगता है सीता वाइट पे गुफ्तगू करते हुए, इद्दत में निकाह पर, आयशा गुलालई पर, रेहाम खान पर, हाजरा पानीज़ई पर। लेकिन दूसरी तरफ जब हम सियासतदानों को देखते हैं, एक पब्लिक ऑफिस होल्डर देखते हैं, तो यस अकाउंटेबल होना चाहिए। दो इधर वापस इद्दत पर निकाह की तरफ वापस आने से पहले मैं मुसद्दक मलिक भाई से सिर्फ एक जुमला कह के आगे जाऊंगा कि शुक्र अल्लाह का अदा करें कि ये पाकिस्तान है, जहां इमरान खान भी आज मुल्क के मकबूल तरीन सियासतदान हैं सब कुछ करने के बावजूद, और जनाब स्पीकर ये हैं वो ज़राए, और मेरी कोई जायदाद नहीं, मरियम नवाज साहब और नवाज शरीफ अभी तक सियासत में। अल्लाह का शुक्र अदा करें कि ये उस मुल्क में जहाँ इखलाकियात, असूल, मंतक की कोई वैल्यू नहीं है। अब आ जाइए इस पर ऑन चौधरी साहब, अगर ये हुआ है, और लग रहा है मुझे मुबैना तौर पर कि 2 निकाह हुए हैं, और उसकी पहली वजह इमरान खान साहब की रूहानियत, बाबों पर यकीन, तसव्वुफ, मज़हब और वज़ीर आज़म बनना है उन्होंने मुबैना तौर पर, लिहाजा भट्टी साहब ये एक बात बताएं मुझे, होना चाहिए। भट्टी साहब ये तो फिर ऐसा हुआ ना, उस पे जरा सर सुन लीजिएगा, मैं इस जी अच्छा बोलिए। अच्छा ये तो मैं सिर्फ आपको 2-4 जुमले बोल के फिर आपका सवाल लेता हूँ। अच्छा बोले जी बोले। तो ये तसव्वुफ ये शुरू से था बाबे, और ये उनका ज़िंदगी में, और बुशरा बीबी के साथ इन्होंने ऑन चौधरी ने जो अपना बयान दिया है उसमें भी यही है कि रूहानी सुकून के लिए या ज़हनी सुकून के लिए मुझे बुशरा बीबी के पास ले चलो वगैरह वगैरह। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये भी बड़ा दिलचस्प है कि ये ऐसा ही हुआ है, मुझे ऐसा लग रहा है मुबैना तौर पर कि 2 निकाह हुए हैं, और पहला निकाह जो था वो बिल्कुल एक डेट पर था जिसकी वजह से कि इमरान खान ने वज़ीर आज़म बनना है। लेकिन इसमें जो सारे ये निकाह का मुद्दई है खावर मानिका, वो अजीब व गरीब इंसान है, दुनिया की पाक तरीन औरत बुशरा बीबी, भला आदमी इमरान खान, इद्दत की मुद्दत के पूरी होने के बाद वो उन्होंने निकाह का पैगाम भिजवाया, और अब कह रहा है 2 इल्ज़ाम लगा रहा है। एक निकाह से पहले नाजायज़ तल्लुकात थे, और दूसरा इद्दत की मुद्दत के दौरान निकाह हुआ। मोहम्मद हनीफ साहब भी एक बड़े करैक्टर आए हैं दरमियान में, पहला मुकदमा इस्लामाबाद में हुआ, खारिज हो गया, दूसरी बार मुकदमा मोहम्मद हनीफ ने किया। सर मुझे एक बात बताएं, मुझे एक बात बताएं, ये आपकी बात सारी आ गई, हमें इससे कोई गर्ज नहीं। 2-3 जुमले मैं सिर्फ 2 जुमले, मेरा पॉइंट फिर नहीं आएगा। पॉइंट आप बोल देना, फिर लोग अवाम बाशऊर है।
جی محمد حنیف صاحب نہیں مجھے پتہ ہے عوام باشعور ہے. اون چودھری کو بھی تو اس باشعور عوام کو سنایا نا آپ نے, تو سن لیجئے گا کہ محمد حنیف صاحب نے درخواست دی اور پھر واپس لے لی خاور مانیکا کے انٹرویو کے بعد کہ میرا تو اس کیس سے کوئی لینا دینا ہی نہیں ہے. پھر اس کے بعد خاور مانیکا نے درخواست دی اور پھر 2 الزام اب جو اون چودھری ہیں, اگر یہ عمران خان نے جرم کیا ہے, خاور مانیکا بھی مجرم ہے, مفتی سعید بھی مجرم ہے جس نے دونوں جانتے بوجھے نکاح کیا, اور اون چودھری بھی مجرم ہے, شریک جرم ہیں یہ لوگ. اگر عمران خان کو اور بشرا بی بی کو سزا ملتی ہے تو ان کو بھی سزا. بھائی جان جو آپ نے بات کی نا آئیڈیلزم کی, جو آپ نے بات کی آخری آپ نے پروگرام کا پہلا جو آپ نے پارٹ کو کلوزنگ میں کہا, وہی میرا بھی ہے کہ ایک میرا وزیر اعظم یا میرا وزیر اعظم کا امیدوار یا میرا سیاستدان یا میرا جو بڑا ہے جس کو ہم ایک دنیا فالو کرتی ہے, وہ جھوٹ بول رہا ہو یا وہ کچھ چیز چھپا رہا ہو اور وہ علیحدہ چھوٹی. فار ایگزامپل میرے لیے امپورٹنٹ یہ نہیں ہے مثال کے طور پہ کہ میرے لیے کہ عمران خان توشہ خانہ میں بری ہو جائیں, ہو سکتا ہے بری ہو جائیں, لیکن میں ہمیشہ ان سے سوال کرتا رہوں گا کہ آپ نے مجھے 22 سال سکھایا تھا کہ تحفہ لینا نہیں, تحفہ چھپانا نہیں اور آگے تحفہ بیچے, کیوں ایسا کیا؟ سائفر میں میرے لیے عمران خان سائفر سے نکل جائیں سارا کچھ, لیکن میرے لیے امپورٹنٹ یہ ہے کہ وہ آرمی چیف جو باپ ہوتا ہے وہ میر جعفر میر صادق کیسے بن گیا؟ اگر وہ میر جعفر میر صادق بنا تو پھر اس کے ساتھ آپ ایوان صدر میں ملاقاتیں کیوں کر رہے تھے اس غدار کے ساتھ, اور اسے تاحیات ایکسٹینشن کیوں دے رہے تھے؟ بالکل ٹھیک. اور پھر اگر امریکہ نے, آپ نے کہا امریکہ ہم کوئی غلام تھوڑی ہیں, ہم ان کی امریکہ ایبسولوٹلی ناٹ. اگر یہ بات ہے ہم نے جنگ کرنی ہے اس سے, تو پھر عبداللہ ریاض ڈونلڈ لو کو کیوں ڈھونڈ رہا تھا اور آپ نے 3 PR فرمز کیوں معاہدے کیے کہ میرا امیج امریکہ میں؟ یہ بڑے ویلڈ سوال ہے اور زوم سر آپ کا پوائنٹ بڑا ویلڈ ہے, اور زوم پر میں ان سے مدد کیوں لے رہے تھے؟ دوبارہ میرے دوسرے سوال ہے آئیڈیلزم. اور آخری بات ہے کہ عمران خان ہمیں مغرب کی مثالیں دیتے تھے کہ مغرب, اور اللہ کا شکر ادا کریں. میں یہی بتا رہا تھا, میرے ایک دوست کی ابھی مجھے کال آئی بیچ میں اور مجھے کہہ رہے تھے کہ یار یہ تو پتہ نہیں معاملہ بڑا, میں ایگری کرتا ہوں اس سے, اور ہم نے کبھی ذاتیات میں بات ہی نہیں کی. معاملہ تو بات ہی کچھ اور ہے بھائی, معاملہ سچ اور جھوٹ کو ہو رہا ہے پبلک آفس ہولڈ کرنے کا, اور کوئی معاملہ نہیں ہے. صدیق صاحب, میں نے سوال چھوڑ کے کیا تھا آپ کے لیے, عمران خان کو ایک چیز کی داد دینی پڑے گی انٹرا پارٹی الیکشن میں, نہ ان کا کوئی شہباز شریف کھڑا ہو رہا ہے, نہ ان کا کوئی اور کھڑا ہو رہا ہے, نہ ان کا کوئی سمدھی کھڑا ہو رہا ہے. یہ سٹیمنا آپ دکھا سکتے ہیں, یہ جرت ان کی 70% پارٹی تو جا چکی ہے, شاید 80% جا چکی ہے, تو کس نے کھڑا ہونا ہے وہاں پر؟ ان کی بہنیں کھڑی ہو سکتی تھی, وہ نہیں کھڑی ہوئی. کہ جو پہلے 24 گھنٹے 48 گھنٹے کے اندر جو جوک در جوک لوگ بھاگے ہیں PTI چھوڑ کے, اس سے آپ کو اندازہ نہیں ہوا کہ پارٹی کتنی کھوکھلی ہے اور کسے کھڑا کریں گے. یعنی اگر انہوں نے کسی کو اپنا بنایا ہو تو اس کو لے کر آگے چلیں گے نا. وہ تو جس کے پاس سایہ بھی ان کا پڑا ہے انہوں نے اس کو ٹرک کے نیچے دے دیا, جو ان کو لے کر آیا اس کو بھی ٹرک کے نیچے دے دیا, جس نے ان کو سنبھالا دیا اس کو بھی ٹرک کے نیچے دے دیا, جن سے شادی کی ان کو بھی ٹرک کے نیچے دے دیا. کسے انہوں نے ٹرک کے نیچے نہیں دیا, تو کس کو وہ کہیں گے کہ یہ میرے ساتھ ہے؟ وہ کسی کے ساتھ کبھی ہوئے ہیں. اس وجہ سے جو اس وقت ان کے اندر, جس کو آپ نے بھی. میں ہوں کامران شاہد. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو لائک کریں, شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی آرا سے ہمیں ضرور آگاہ کریں. اویئر رہنے کے لیے ملکی حالات, بین الاقوامی معاملات, دنیا YouTube چینل سبسکرائب کریں.